पाकिस्तान में अस्करी क़यादत किस हद तक गई आईनी तरमीम को पास कराने के लिए 9 साला बच्चों के टॉर्चर तक। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। टू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं हाजी इम्तियाज की फैमिली और स्पेसिफिकली चौधरी एजाज उनके घर पे जो आप कह लें एक हमला किया गया और उनकी अहलिया को चौधरी एजाज की अहलिया को और बच्चों को यरगमाल किया गया बनाया गया और बच्चों पे टॉर्चर किया गया। अम, किस लिए? जो 26वीं आईनी तरमीम थी उसका वोट थ्रू कराने के लिए। क्या हुआ फिर? उन्हीं की जुबानी सुन लें। अब बच्चे भी खड़े थे मेरे ख्याल से उनके साथ ही। तो उनकी अहलिया और सलमान राजा जो लॉयर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल भी हैं, वो क्या कह रहे थे इस मौके पे, सुने। ऐसा दौर मैं नहीं समझता इस खित्ते में, दुनिया में 500 साल में कभी आया है कि लोगों के घरों में घुसकर जिस किस्म का तशद्दुद हमने अभी सुना यहां हुआ है, ये चंगेज खान के दौर में भी नहीं मेरा ख्याल हुआ होगा। इतनी इज्जत वो भी रखते थे चार दीवारी की। जो अब हम देख रहे हैं, हर कदर हमारी पामाल हो चुकी है। वो दीन की कदर हो, वो तमद्दुन की कदर हो, किसी को ख्याल नहीं है। ये वफाकी दारुल हुकूमत है। मेरी बच्ची को घसीट के बेड से नीचे उतारा है। मेरे ये 11 माह का मेरा बेटा है, इसको सोए हुए के बाजू से पकड़ के घसीटा है उठा के, और मुझे जबरदस्ती घसीट के सीढ़ियों से नीचे लेके आए हैं, थर्ड फ्लोर से। मेरे सर पे चादर नहीं थी, मेरे पाँव पे जूता नहीं था, और इन्होंने ला के मुझे मेरे हस्बैंड के ऑफिस में रख दिया, बैठा दिया वहां पे, और मेरे बच्चों को इसी रूम में बंद कर दिया, लॉबी में। मेरे बच्चे इस तरफ रोते रहे हैं, चीखते रहे हैं। तो ये थी कहानी चौधरी एजाज की अहलिया की, और सलमान अकरम राजा बयान कर रहे थे कि क्या हुआ, किस हद तक गए जो जोर जबरदस्ती के जरिए जिन्होंने ये आईनी तरमीम 26वीं आईनी तरमीम पास करवाई है। और अब ये लोग बात कर रहे हैं जी, अब ये लोग बात कर रहे हैं एक और आईनी तरमीम की, 27वीं आईनी तरमीम की, क्योंकि जिस तरह मैं पहले भी जिक्र किया कि इस आईनी तरमीम में इतने बड़े होल्स थे, इतने तशद्दुद के बावजूद, कि अब कोशिश होगी कि और तशद्दुद किया जाए और फैमिलीज को इस तरीके से निशाना बनाया बनाया जाए और उनके ऊपर जुल्म की एक बौछार कर दी जाए। और एक तरफ तो ये जुल्म की ये इस तरीके से हरकतें कर रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं निहत्थे बच्चियों के ऊपर और माओं के ऊपर, और दूसरी जानिब ये इलेक्शंस भी रिग कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट, बार एसोसिएशन के, एससीबीए के इंतखाबात, और अब ये हो गया कि इलेक्शन रिगिंग के अंदर इतने बुरे हालात कि सेक्रेटरी जनरल की पोजीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदे ने जीत ली, और जो प्रेसिडेंट था वो ये जुनता के जो हिमायती थे, मिलिट्री जुनता के, आसिम मुनीर साहब के रिप्रेजेंटेटिव अता समथिंग करके साहब, उन्होंने ये वो पोजीशन जीती। और फिर धांधली हुई लाहौर बार के अंदर भी, कोई 20 या 22 वोट गायब हो गए, एक्चुअली अराउंड 26 इफ आई कैन रिमेंबर प्रॉपर्ली। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस हद तक ये निजाम अब जा चुका है कि पहले ही से सब चीजें, और अपेरेंटली डीएचए के अंदर प्लॉट्स दिए गए इन इंतखाबात को कंट्रोल करने के लिए, मगर फिर भी इनसे कंट्रोल नहीं हुए। एक और बार ये फिक्सिंग के अंदर फेल हो गए। फॉर्म 47 हो या ये एससीबीए के डॉक्यूमेंट्स हो, जो भी हो, इनके या इनसे आई थिंक इट्स अ हाइट ऑफ डेस्परेशन, और इसीलिए लगातार अब ये मरियम नवाज शरीफ की चीखें निकल रही हैं, फितना फितना फितना, मारो मारो मारो। यानी एक तो एक फ्री फॉर ऑल हमें सामने नजर आ रहा है। पूरे निजाम, पूरा अदलिया तो वैसे ही यरगमाल हो गया। और ये भी सामने एक बात एक ख्याल से आ गई है कि याया अफरीदी साहब को ऊपर इसलिए लेके आया गया था क्योंकि ये सब हरकतें जो होंगी या हो रही हैं उसके ऊपर वो खामोश रहें और कोई रद्द अमल ना करें। अब लॉलीपॉप तो दे दी है मंसूरी शाह साहब, ये सब लोग भी लगे हुए हैं
کیا رد عمل ہے, کیا سٹانس ہے, اور اگر کوئی سٹانس ہے بھی تو کیا اس کی کوئی حقیقت ہے یا نہیں ہے, کیونکہ کورٹ آرڈرز کی اپیرنٹلی کوئی حقیقت نہیں ہے. ابھی ہم دیکھتے ہیں ایمان مزاری اور ان کے شوہر کے ساتھ جو ہوا ہے یا ہو رہا ہے, فار ایگزامپل ایک اور پہلو, موونگ آن, ہم نے بات کی تشدد ہوا ایک فیملی کے اوپر MNA کی ووٹ چینج کرانے کے لیے, پھر مگر یہ ایمان مزاری ایک بیریکیڈ ہٹانے پہ کورٹ پہنچنے کے لیے اب اس کو ایک سازش اور ایک دہشت گردی کے لباس میں چڑھایا جا رہا ہے, ایک بیریکیڈ ہٹانے کے لیے. تو کیسی امید, کون سی امید, کس سے امید؟ اور پھر کورٹس کہتے ہیں کہ نہیں ان کو رکھیں, آپ کو مسئلہ نہیں ہے, آپ اپنا دہشت گردی کے تحت آپ ان کو ہولڈ کر سکتے ہیں. اب آئینی ترمیم کے یہ پھل, یہ فروٹس آ رہے ہیں ہمارے سامنے. 26ویں آئینی ترمیم تھی, ہر کسی کو پکڑو اور اندر کرو, جو بھی بندہ, سب کو اندر کرو, سب کو بند کرو, سب پہ ہتھکڑیاں لگاؤ, جو لوگ اندر ہیں ان کے اوپر اور کیسز ڈالو, جو کیسز ڈلے ہوئے ہیں, فار ایگزامپل یہ توشہ خانہ 2 کیس کی بات کر رہے ہیں ہم, اس کو بھی کیا چیز بچی ہے اب آنیسٹلی اس لیول پہ آ کے. اب آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایشوز دیکھ لیں, آپ وہاں پہ کیا چل رہے ہیں. 6 ججز کا تھا جو ایشو, کیا ہوا اس کا کچھ ہمیں پتا, ان 6 ججز کا کیا ہوا. مجھے یہ خبر آئی تھی کہ بابر ستار صاحب واپس تو آ گئے ہیں, لیکن اٹس لائک توشہ خانہ 2 کیسز, دس دیٹ دی ادر, اس کے اوپر لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں. نہیں, پنجوتھا صاحب کو بھی سن لیتے ہیں, انتظار پنجوتھا جو لائر ہیں عمران خان کے, وہ بھی ہرغمال ہیں, غائب ہیں, وہ انفورس ڈس اپیئرنسز. اس طریقے سے اللہ ہی سر بچا سکتا ہے ایسے سچویشن کے اندر. سنتے ہیں کہ نعیم پنجوتھا صاحب کیا کہہ رہے ہیں اس بار ان کیسز کو لے کر. جو خان صاحب کا حق ہے جیل مینول کے مطابق, وہ اس وقت سزا یافتہ مجرم نہیں ہے, وہ ایک عام قیدی ہیں, تو جو ان کا حق ہے وہ دیا جانا چاہیے. اس حق سے محروم کرنا تو یہ صرف اور صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو کسی صورت توڑا جا سکے, لیکن یہ ان کی بھول ہے. یہ سارے ہتھکنڈے کر لیں, ایسا ممکن نہیں ہے. تو لوگ دوبارہ نکلیں گے, ایسا نہیں ہے وہ نہیں نکلیں گے, اور بڑی تعداد میں نکلیں گے, لیکن وہ کہیں آپ کے خلاف نہ نکل آئیں, وہ آپ ہی کو کہیں رد نہ کر دیں. اتنی بےغیرتیوں اور اتنی ناانصافیوں اور اتنی سب چیزوں کے بعد تو یہ غصہ تو بہت اب چڑھ چکا ہے. اور یہ کہاں جا کے رکے گا, کس طرح ہوگا یہ؟ خواجہ آصف کیا کہہ رہے ہیں, ان کی کیا کنسپریسی تھیوریز ہیں, ان کو بھی سن لیتے ہیں. سارا کچھ فرنٹیئر میں کیوں ہو رہا ہے؟ بیگم صاحبہ بھی جو ہیں وہ فرنٹیئر میں چلی گئی ہیں. فرنٹیئر کا ویسے وہ PTI والے کہتے ہیں کہ جو ہے اپ ڈیٹ ہوا ہے سافٹ ویئر جو ہے چیف منسٹر کا. اب بیگم صاحبہ بھی وہاں پہ چلی گئی ہیں. یہ کس طرف یہ اشارے مل رہے ہیں؟ کوئی تو انڈر ہینڈ کوئی واردات تو نہیں ہو رہی کوئی؟ تو یہ تو خواجہ آصف صاحب یہ باہر کھڑے تھے نیشنل اسمبلی کے, اور یہ کہہ رہے تھے کہ جی بشرا بی بی کو جیل سے نکالنے کے بعد آپ ادھر کیوں لے کے گئے, آپ تو یہ تو بڑی سازش ہو رہی ہے کچھ. انبلیویبل. ایک طرف انہی کی لیڈر, جنتا لیڈر مریم نواز شریف صاحبہ اوپن تھریٹ دے رہی ہیں ایک بندے کو جو ان کی حراست میں ہے جیل کے اندر, اڈیالہ جیل میں پنجاب حکومت کی, اور دوسری جانب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ لوگ پنجاب سے کیوں بھاگ رہے ہیں اپنی سیفٹی کے لیے. خیر, anyways, I don't think this can continue for long. The circus has already gone on for too long. مگر کب تک؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. Do like, subscribe and share this content. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.